नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन किराम, आज के दौर में अक्सर ही रिलेशनशिप में नाकामी की वजह नज़र का धोखा, खुद फरेबी या ज़रूरत से ज़्यादा उम्मीदों का लगाना देखा गया है, जिसमें अक्सर ही मासूम लड़कियां लड़कों के कहने पर उम्मीद बांध लेती हैं और रिलेशनशिप आउट ऑफ लिमिट कंडीशन, अडल्ट कन्वर्सेशन या थर्ड पार्टी की इन्वॉल्वमेंट का शिकार हो जाता है, जिसके बाद लड़कियां रिश्ता के लिए जोर देती हैं, लेकिन लड़कों के पास सिर्फ बहाने और एक्सक्यूजेज ही होते हैं और बाज़ औक़ात हकीकत में भी घर वाले जिद करना शुरू कर देते हैं। आज का रूहानी अमल ऐसी दोनों तरह की कंडीशन के लिए है, जिसमें लड़का या तो बहाना करने लगे या फिर हकीकत में घर वाले ना मान रहे हों। इंशाल्लाह इस वजीफा की खैर बरकत से और मेरे मालिक के फजलो करम से लड़का आपके लिए खुद घर वालों को मनाएगा और आपका रिलेशनशिप मुकद्दस रिश्ता में बदलेगा। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ऑनलाइन इस्तिखारा ऑन फोन और मैं हूं आपका होस्ट राना जफर हुसैन। अजीजान मोहतरम, अक्सर ही लड़कियां शादी से पहले रिलेशनशिप में चली जाती हैं और लड़के अपनी जवानी का जोश दिखाने के बाद बहाने करना शुरू कर देते हैं। अगर आप भी ऐसे मामलात का सामना कर रहे हैं तो आपने ये वजीफा कुछ इस तरतीब पर परफॉर्म करना है। या हुब्बे आलम, हाजर करबुत, काफ ककरा का, या कवियो, या जब्बारो, या मुसब्बलुल इसबाब। मैं एक बार फिर से दोहरा देता हूँ। या हुब्बे आलम, हाजर करबुत, काफ ककरा का, या कवियो, या जब्बारो, या मुसब्बलुल इसबाब। इस वजीफा को आपने इस अमल की मुकम्मल शराइत और टर्म एंड कंडीशन पर ही फॉलो करना है, तभी इस रूहानी अमल का फैज आप चंद एक दिन में हासिल कर सकते हैं। हम सबसे पहले आपको तरीका बताते हैं और शराइत का हवाला हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्सा में बयान करेंगे। अजीजान मोहतरम, लड़का खुद घर वालों को मनाए वजीफा आपने 2 रकात सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका से ही शुरू करना है। ये नवाफिल आपने अपनी जायज हाजत को मद्देनजर रखते हुए अदा करने हैं और सदका हस्बे इस्तात साहिबे जरूरत को ही देना है। नंबर 2, लड़के के घर वालों को शादी के लिए मनाने का वजीफा आपने खास तन्हाई में करना है, ताकि आपकी तवज्जो अपने मकसद से गाफिल ना होने पाए। इस मकाम पर मैं आपको बताता चलूं कि जो अमल तवज्जो और यकीन कामिल से किए जाते हैं, उन्हीं अमलियात में कामयाबी हासिल होती है, और जो अमल बगैर तवज्जो से किए जाते हैं वो अमल कभी भी मतलूबा इंसान की सोच को नहीं बदलते। इसलिए वक्त और जगह का इंतखाब ऐसा रखें जिसमें कोई भी फर्द आपको डिस्टर्ब ना कर सके। नंबर 3, अगर आपके तलकात माजी में आउट ऑफ लिमिट थे या थर्ड पार्टी की वजह से लड़का बहाना कर रहा है, तो इस वजीफा के साथ 2 अदद नक्श उब्बे सुलेमानी लाजमी तहरीर किए जाएं। ये नक्श मुबारक आउट ऑफ लिमिट मामलात के बाद भी उस इंसान को आपके लिए बाउंड कर देता है, उसके दिल में आपकी बेपनाह मोहब्बत, तलब और जरूरत को पैदा करता है, दिल में इज्जत और मकाम भी बढ़ाता है और सबसे बढ़कर थर्ड पार्टी के मामलात को खत्म कर देता है। इसलिए इस दौर में नक्श सुलेमानी की अशद जरूरत महसूस की जाती है। हम आपकी सहूलत और आसानी को मद्देनजर रखते हुए इस नक्श मुबारक का PDF बमा तरीका स्क्रीन पर शो भी कर रहे हैं। आप मजीद मालूमात के लिए सईदा से राब्ता कर सकते हैं। नंबर 4, लड़का खुद घर वालों को मनाए वजीफा आपने साफ सुथरे कपड़े पहनकर और खास खुशबू लगाकर ही करना है। अजीजान ग्रामी, ये इस वजीफा में कामयाबी का वो बेसिक तरीका है जिसको अक्सर ही जल्दबाज बहनें इग्नोर कर देती हैं। याद रहे, रूहानी अमलियात में ही शदीद तरीन रूहानी फैज होता है, लेकिन यही रूहानी फैज हर किसी के लिए नहीं होता, क्योंकि हर अमल को करने का एक खास तरीका और टर्म एंड कंडीशन होती है, जिसमें रहकर ही वो अमल आपको रूहानी फैज देता है। लेकिन बाज लोगों के मामलात आउट ऑफ लिमिट हो जाते हैं, तब रूहानी अमलियात जल्द फैज नहीं देते। खैर, अब हम वीडियो के दूसरा हिस्सा की जाने बढ़ते हैं और आपको इस वजीफा का तरीका, तदाद और दुरानिया के बारे में बताते हैं। इसलिए तमाम तरस होने वाले अफराद से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ऊपर बयान करदा तरतीब को फॉलो करते हुए आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है।
اس کے بعد آپ نے نوافل ادا کر کے جائے نماز پر آلتی پالتی کی حالت میں بیٹھ جانا ہے اور لڑکے کو تصور کرتے ہوئے آنکھیں بند کر لینی ہیں۔ جب آپ پرسکون اور ریلیکس ہو جائیں تب آپ نے اوپر بیان کردہ ربائی کا ورد دل سے شروع کرنا ہے۔ یہ ورد آپ نے مکمل توجہ سے، یکسوئی سے اور لڑکے کو تصور میں پختہ رکھتے ہوئے ہی کرنا ہے۔ دوران وظیفہ کسی سے بات کرنے یا عمل کو درمیان میں چھوڑنے سے سخت پرہیز کریں اور اس عمل میں وقت اور جگہ کا انتخاب ایک ہی رکھیں۔ اس عمل میں آپ نے ربائی کی تعداد کم از کم 1100 دل سے رکھنی ہے اور کم از کم 7 روز تک یہ وظیفہ بلا ناغہ جاری رکھنا ہے۔ اگر آپ شدید حالات کا شکار ہیں تو یہی عمل آپ نے 14 روز تک جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ میرے مولا کے فضل و کرم سے لڑکا خود گھر والوں کو رشتہ کے لیے ایگری کرے گا۔ انشاءاللہ میرے مولا کے فضل و کرم سے لڑکا خود گھر والوں کو رشتہ کے لیے ایگری کرے گا۔ عزیزان محترم، یہ بات ہم مکمل یقین کے ساتھ اس لیے بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ یہ عمل ہم نے ہزاروں بار تجریح کی بنیاد پر خود پرکھا ہے، اور جس بہن نے بھی یہ عمل پوری شرائط کے ساتھ کیا ہے وہ بہن آج بھی سلسلہ کو دعائیں دیتی ہیں، اور جس بہن نے بھی یہ عمل پوری شرائط کے ساتھ کیا ہے وہ بہن آج بھی سلسلہ کو دعا دیتی ہے۔ عزیزان گرامی، لڑکا خود گھر والوں کو منائے وظیفہ یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ اگر آپ وظیفہ کے بارے میں کوئی سوال کرنا چاہتے ہوں یا کوئی روحانی مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتے ہوں تو آپ سعیدہ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب ہم ویڈیو کے آخری حصہ کی جانب بڑھتے ہیں اور آپ کو شادی کے لیے لڑکے کے گھر والوں کو منانے کا تعویذ یعنی نقش حب سلیمانی کے بارے میں بتاتے ہیں، اور مزید آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ حب کے عملیات میں یہ نقش مبارک کیا کردار ادا کرتا ہے۔ سامعین محترم، ہمارے اس جھوٹے معاشرتی نظام میں جب ریلیشن شپ کا پتہ گھر والوں کو چلتا ہے تو گھر والے کسی بھی قیمت پر رشتہ کے لیے ایگری نہیں ہوتے، اور بعد میں وہی لڑکی ان کو بد کردار، کریکٹر لیس اور غیر خاندان کی نظر آنا شروع ہو جاتی ہے، اور محترم محبوب صاحب آؤٹ آف لمٹ ہونے کے بعد گھر والوں کی باتوں میں آسانی سے آ جاتے ہیں۔ نقش حب سلیمانی انہی مسائل کے حل کے لیے اپنی مثال آپ ہے۔ اس نقش مبارک سے نہ صرف آپ کا مطلوب آپ کے ساتھ وفادار رہتا ہے بلکہ اس کے گھر والے بھی آپ کی ضد کے سامنے ہار جاتے ہیں۔ اس عمل میں کامیابی کی واحد شرط فقط اتنی ہے کہ آپ نے خود کو ڈائیورٹ کرنا ہے اور آؤٹ آف لمٹ معاملات سے مکمل طور پر پرہیز کرنا ہے۔ ہم آپ کی سہولت اور آسانی کو مد نظر رکھتے ہوئے اس نقش مبارک کا PDF بما طریقہ اسکرین پر شو کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو اس نقش مبارک کی مزید معلومات درکار ہوں تو آپ سعیدہ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے نوٹیفیکیشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ویڈیو کے آخری حصہ میں ہم آپ کو مزید بتاتے چلیں کہ سلسلہ اسم اعظم نے دعائے خاص کا روحانی پروگرام بھی شروع کیا ہے۔ دعا کا یہ خاص پروگرام ایسی بہنوں کے لیے ہے جو کہ محبت کی بندش، رشتہ کی بندش یا نصیب کی بندش کا شکار ہیں۔ اگر آپ بھی اپنی زندگی میں ایسے الجھے ہوئے معاملات کا سامنا کر رہے ہیں تو بغیر دیر کیے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور اپنا مسئلہ بیان کر دیں۔ سلسلہ کے بزرگ انشاءاللہ آپ کے لیے دعائے خاص بھی کریں گے اور بہترین روحانی علاج بھی تجویز فرمائیں گے۔ ہم بھی اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کے نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔